Okay, so I have just arrived to a small school. It's a primary school near the village. You can say everything is, quiet place and greenery everywhere, peaceful place. And I'm just here to visit a school. It's a primary school. It's government boys primary school, Haji Muhammad Ali Brohi, UC Kumbh Laman, Taluka Sakrand. And I think study is going on inside the school. Let me see. Oh, oh yes. रहमतुल्लाह अलैहि शाहअब्दुल लतीफ बिटाई सिंध जो हिकु वॾो सूफ़ी बुज़ुर्ग शाइर थी गुज़रियो आहे सिंध जा माण्हू देश शाइरनि जो सरताज छॾींदा आहिनि शाह साहब खे शाह भिटाई घोट ॾे छॾींदा आहिनि शाह साहब जे पीउ जो नालो शाह हबीब हो अब्दुल लतीफ भिटाई। साईं सलाम अलैकुम। साईं वालेकुम अस्सलाम। खुश खैर तव्हां ॿुधायो सभु ख़ैर आहे? साईं सभु ख़ैर आहे। तव्हां साईं ॿुधायो ख़ुशि आहियो? साईं ख़ुशि ख़ैर। पढ़ाई अच्छी हलंदी आहे? साईं फर्स्ट क्लास बिल्कुलु सही हलंदो आहे। तव्हांजे साम्हूं पोइ छोकिरा पढ़नि पिया। माशाल्लाह माशाल्लाह। तव्हां ईअं जो स्ट्रेंथ त घणी आहे। ऐं असांखे ॿुधायो थोरा इंटरव्यू था ॾियो त हीअ गांव कहिड़ो आहे? साईं स्कूल जेको आहे हाजी मोहम्मद अली बिरोई जे नाले सां सॾिबो आहे ऐं हीउ ॻोठ बि जेको आहे न उहो ई साॻियो नालो हाजी मोहम्मद अली बिरोई जे नाले सां सॾिबो आहे। ऐं हाजी मोहम्मद अली बिरोई केरु आहे? इहे माण्हू आहे जागीरदार आहे, वॾेरा छा केरु आहे? हितां जो ज़मींदार हो, मुंहिंजो बाक़ाइदे चाचो हो। माशाल्लाह। साईं जो उमिरि वॾो हो, साईं पाण गुज़ारे वियो। माशाल्लाह माशाल्लाह। हुन जे नाले सां ई स्कूल ऐं ॻोठ आहे। ऐं ॻोठ में घणा घर आहिनि? ॻोठ में अटकल साईं असांजा आहिनि 20 खनि घर आहिनि हिते। माशाल्लाह ऐं माशाल्लाह। ओड़े पाड़े जा जेके बि घर आहिनि न उतां जा छोकिरा बि असांजे स्कूल में ईंदा आहिनि। ठीकु आहे ठीकु आहे। ऐं घणा ॿार आहिनि स्कूल में? ॿार असां वटि आहिनि 75 ॿार आहिनि स्कूल में। माशाल्लाह माशाल्लाह। ऐं हिन में मां पाण हिकिड़ो उस्ताद आहियां हिते ऐं सेक्रेटरी जेको आहे न तइलीम वारे खे घुरिजे त हे थोरो ॾिसे त 75-80 ॿार हिकिड़ो उस्ताद कीअं पियो पढ़ाए। हिते ॿिए उस्ताद जी बि ज़रूरत आहे। अच्छा ये कह रहे हैं कमरो बि साईं असां वटि हिकिड़ो आहे। हिते जो नालो शाह हबीब सॼो भरिजी सम्झ साईं हाजी मोहम्मद अली बिरोई स्कूल 5 में कुछ नंबर शुरू को जी और ये तीसरे क्लास के जो लड़के हैं अभी उठे हैं। इसके बाद जो है दूसरी जमात के बेदर्जे वाला होती भी हो। ये दूसरी जमात में जो भी है लड़के लड़कियां मिक्स में आप ये मूवी बना है। सामने देखो बेटा, मेरे को देख रहा है क्यों? ये हर चीज़ भर रहा है ना सामने देख। साईं को देखो, ये कराची से आया है, ये जो है ना अपना इंटरव्यू ले रहा है क्या है क्या नहीं है। हर स्कूल को भर रहा है। लड़कियां अभी तुम बैठे शाबाश यानी एक सर ये मेरा बेटा है, ये भी इसी स्कूल में जो है 5वीं जमात पास करके गया है। इसके बाद सकरण में गया है पढ़ने के लिए। अभी 10वीं जमात में पढ़ रहा है। ये बेटा आ रहा है ममताज़ का, साईं ममताज़ का बेटा आ रहा है। ये फर्स्ट जमात में है, अभी जा रहा है बैठने। चलो बेटा बैठो। अच्छा साईं ये कह रहे हैं कि ये यहाँ पर 75 बच्चे इनके पास और ये स्कूल की भी कह रहे हैं बिल्डिंग छोटी सी है, उसमें 75 नहीं तो ऑलमोस्ट मोर देन 50 तो बैठे ही हुए हैं। और इसमें जो है मिक्स क्लासेस हैं लाइक 1 से लेके 5वीं तक। और ये कह रहे हैं मैं अकेला हूँ, 75-50 बच्चों को हैंडल करना थोड़ा मुश्किल हो जाता है।
تو اس کے لیے ایجوکیشن منسٹر اور سیکریٹری کو چاہیے کہ ان کو ایک اور ٹیچر مہیا کریں اور اس کی بھی اور ایک کمرہ بھی ہونا چاہیے. اٹ از نیسسری فار دیٹ. اینڈ لک ایٹ دا کنڈیشن آف فرنیچر واٹس گوئنگ آن. وہ دیکھیں وہ کچھ بینچز ہیں اور کچھ تو وہ ٹوٹے ہوئے پڑے ہوئے ہیں اور اسی پہ یہ لوگ بیٹھتے ہیں. اور لک ایٹ اٹس اے پٹی آن دا گورنمنٹ. واٹس گوئنگ آن اوور ہیئر. اور یہ مجھے اس طرح لگ رہا ہے کہ میں 1980 کی دہائی میں یا اس سے 1965 کی دہائی میں ہوں. ابھی تک یہاں پہ یہی کنڈیشن ہے. تو آپ نے کوئی درخواست وغیرہ کوئی اپلیکیشن وغیرہ نہیں دی؟ دیا ہے بالکل. تعلیم سیکرٹری جو ہے نا کراچی میں ہے ان کو بھیجا. یہ بایو میٹرک والے آتے ہیں وہ ادھر سے بھر کے میسیج کیا ہے ان کو سیکرٹری کو. آج تک کچھ بھی نہیں ہوا ہے. کوئی افسر بھی نہیں آیا ادھر. چلیں انشاءاللہ ہم کوشش کرتے ہیں. اور دوسرا دعا گو بھی ہیں آپ کے لیے کہ اللہ تعالیٰ آپ کو مزید سہولیات فراہم کرے. اور یہ بچے دیکھیں کتنے پیارے پیارے. سب سے اچھی چیز مجھے یہ لگی ہے کہ جو ہے وہ بچیوں کی تعداد جہاں پہ کافی اچھی مجھے لگ رہی ہے اس کے بٹن. تو ان شعور آ گیا ہے. اور دیکھیں یہ ماشاءاللہ کتنے پیارے پیارے بچے ہیں اور یہ تعلیم کو فروغ دے رہے ہیں اور کوشش کر رہے ہیں کہ ہم اس کو حاصل کریں. اسکول کا بھی انتظام ہو تو بہتر ہے. ہاں یہ ایک چیز بہت مجھے دیکھنے میں آئی ہے کہ یہاں پر جو ڈسٹنس ہے اسکول کا لوگوں کے گھروں سے وہ بہت زیادہ ہے. تو کچھ بچے تو اس وجہ سے بھی نہیں گھر والے بھیجتے اپنی بچیوں کو چھوٹی لڑکیوں کو کہ اتنی دور سے پیدل آنا جانا اور حالات اور سنسان جگہ. تو اس وجہ سے بھی تھوڑا سا یہ ہے. تو اللہ تعالیٰ بہتر کرے گا. سارا کچھ دیکھ رہے ہیں ہم لوگ. وی آر فلمنگ آل اوور دس اینڈ آئی جسٹ وانٹ ٹو سی یو دا بلڈنگ. لک ایٹ دس. Oh my gosh.